हुसैन वालों की कभी कज़ा नमाज ना हो। बहुत ही खूबसूरत मैसेज था हम सब के लिए भी, और हमें उम्मीद है कि हम इस पे अमल भी करेंगे। सुनते तो हम सब हैं, बात अमल की होती है कि हम अमल कितना करते हैं। बताती चलूँ कि प्रोग्राम में हमारा टॉपिक है शब्बीर अगर तेरी आज़ादारी ना होती। इस पे बात करेंगे, आपकी भी कॉल लेंगे, आपके भी जज्बात, ख़यालात और इजहार जो भी आप करेंगे वो हम सुनेंगे। पहले नमाज की टाइमिंग बताती चलूँ कि नमाज मगरिबैन की टाइमिंग है आज। पहले नमाज ज़ोहरैन की टाइमिंग है 12:11 12:11 पर। नमाज मगरिबैन है 4:38 पर 4:38 पर, और कल की नमाज फ़जर है 6:18 पर 6:18 पर। फिर रिपीट कर दूँ, नमाज ज़ोहरैन है 12:11 पर, नमाज मगरिबैन है 4:38 पर, और कल की नमाज फ़जर है 6:18 पर। जी नाजरीन, कि अगर ये आज़ादारी शब्बीर ना होती, अगर ये फ़लसफ़ा आज़ादारी शब्बीर ना होता, तो बताइए, अपने दिलों पे हाथ रख कर बताइए कि और किस कौम में ये जज्बा है और किस कौम में ये ताकत है कि लाशों के आगे 3 दिन 4 दिन बैठे रहें। किस कौम में ये ताकत है? इन माओं के अंदर ये हौसला किसने दिया? इन जवानों के अंदर ये हिम्मत किसने दी? इन बच्चों के अंदर, छोटे छोटे बच्चों के अंदर के अपने प्यारे, अपने भाई, अपने बाप, अपने बेटे, इन सब का लाशें लेके जो बैठे हैं, उन पे ये हौसला, ये हिम्मत, ये सब्र, ये कहाँ से आया? ये फ़कत आज़ादारी शब्बीर का सिला है। आज़ादारी शब्बीर का लेसन जिसे कहते हैं वो है कि इन सब के रगों में बैठ गया है, हम सब के खूनों में ये शब्बीर की आज़ादारी जो है, मौला हुसैन की आज़ादारी बैठ गई है। और इससे वो लेसन हमें मिला है, यकीन करें कि हमारी ज़िंदगियाँ इनकम्प्लीट होती अगर मौला हुसैन की आज़ादारी ना होती। अगर मौला हुसैन का गम ना होता तो हमें पता नहीं था कि हमारी ज़िंदगी क्या होती। इन आँखों का क्या फ़ायदा होता कि अगर इस आँख से मौला हुसैन के लिए आंसू ना बहता। इन हाथों का क्या फ़ायदा होता कि अगर ये हाथ मातम ना करते। और इन टांगों का क्या फ़ायदा होता कि जो मजलिस शब्बीर में चल कर ना जाती। हमें हमारी ज़िंदगी का मकसद दिया है आज़ादारी शब्बीर ने, मौला शब्बीर की आज़ादारी ने, मौला हुसैन की आज़ादारी ने, मौला हुसैन के गम ने हमें ज़िंदगी में जीने का मकसद दिया है। और ये भी बता दूँ आपको कि देखें, बड़ी हौसले, बड़ी हिम्मत की बात है कि ये जो गम है, लोग समझते हैं कि हम जो है शियाओं को मारते हैं या शियाओं को कत्ल करते हैं या शहीद करते हैं तो जनाब नाम हुसैन दब जाएगा। कोई एक मरेगा तो चलो ज़िक्र हुसैन तो कम होगा, मौला अली का ज़िक्र कम होगा, मजलिस नहीं होगी, मातम नहीं होगा। नहीं, अगर आप एक को शहीद करेंगे तो हमें पता है कि हमारा एक मरता है तो हम गिरिया करते हैं ज़हरा के लाल पर। फ़र्श अज़ा बिछती है इमाम हुसैन की। हम सोयम करते हैं, पहले मौला के गम को रोते हैं। हम 10वां करते हैं तो शब्बीर की मजलिस करते हैं। हम 20वां करते हैं, हम 40वां करते हैं, हम बरसी करते हैं। अगर आप एक शिया मारोगे तो ये ना समझो कि आपने नाम हुसैन को मिटा दिया। आप ये ना समझो कि आपने नाम हुसैन को मिटा दिया। और देखें कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि बेशक शहादत हुसैन ने मोमिनीन के दिलों में ऐसी आग लगा दी है जो क़यामत तक ठंडी ना होगी। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमा दिया कि ये वो आग है जो क़यामत तक ठंडी ना होगी। और सबसे बड़ा मौजज़ा कि देखें, क्लिप आपको हम दिखा रहे हैं करबला की, ये जो कारवान हिदायत गया था, सबसे बड़ा मौजज़ा इस सरज़मीन पर जो नज़र आता है कि इस वक्त आप अगर सर्च करें तो यही रिपोर्ट आ रही है ना कि 25 मिलियन अफराद एक जगह पुरअमन जिसे कहते हैं, एहतजाज ही है ना, ये हम एहतजाज करते हैं। हमारी मजलिस क्या है? हम एहतजाज करते हैं। बीबी ज़ैनब ने किया था ना, मजलिस की थी ताकि नाम हुसैन ज़िंदा रहे। इस नाम को दबाने वाले कभी नहीं दबा सकते। ये मौजज़ा है, ये नाम हुसैन का मौजज़ा है कि आज करबला में आप देखें कि कितना मजमा चहलम को अरबईन के दिन वहाँ पे जमा हुआ कि तारीख़ में नहीं मिलता। रिकॉर्ड बन गया, इतना मजमा टूट गया। और वही बात है कि हमारी ज़िंदगियों का मकसद इनकम्प्लीट हो जाता, हमारे जीने का मकसद ख़त्म हो जाता, हमारी ज़िंदगियों में कुछ नज़र ना आता अगर शब्बीर तेरी आज़ादारी ना होती। क्लिप दिखा रहे हैं हम आपको साथ साथ, और क्लिप देखें कि हमारा ये कारवान हिदायत गया था
ساتھ میں آپ یہ بھی دیکھیں اور زیارتوں سے آپ بھی جو ہے دیکھیں، کیونکہ ہم وہاں نہیں جا سکے تو یہ کلپ وہاں کی آپ کے لیے ہے کہ آپ دیکھیں اور یہاں سے بیٹھ کر زیارت کریں، اور ہدایت کی ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں کہ بڑی ہمت اور حوصلے کا کام کر رہی ہے ہدایت ٹی وی۔ آپ خود بھی جانتے ہیں کہ کتنا کم محدود وسائل میں یہ سارے کام ہو رہے ہیں، اور وہی بات ہے کہ ہمیشہ جو ہے آپ نے ساتھ دینا ہے ہمارا مالی طور پر، اور مالی طور پہ نہیں دے سکتے تو تنقید بھی نہ کریں، کیونکہ دیکھیں کہ آپ حوصلہ افزائی کیا کریں ہمیشہ ہر کام پر، اگر نہیں ہے تو پوچھا کریں جی کیوں نہیں ہے، آگے بڑھ کے اس مدد کرنے کا حوصلہ رکھیں، اور یہی ہمارے مومن کی پہچان ہے۔ کالز ہم آن لائن کر دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں، آپ بھی اب ہمارے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں۔ نمبر ہمارا اسکرین پر آ چکا ہے، آپ شامل ہو سکتے ہیں اور اس ٹاپک پہ بات کر سکتے ہیں کہ شبیر اگر تیری عزاداری نہ ہوتی، اور اس پر بھی آپ بات کر سکتے ہیں کہ ہدایت ٹی وی نے پورے محرم جو ہے کس طرح سے کام کیا ہے، کیسے پروگرام پیش کیے ہیں، کوئی کمی رہ گئی ہے تو وہ بھی ہمیں تجویز دیجیے، اور کوئی کسی نے بہت اچھا کام کیا ہے تو اس کی بھی حوصلہ افزائی کریں، دونوں کو لے کر ساتھ چلنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ ہم عزاداری کی بات کریں نا، کہ اگر دیکھیں یہ عزاداری نہ ہوتی، اگر یہ عزاداری نہ ہوتی تو وہ حوصلہ ہماری زندگی میں بڑی بڑی مشکلات آ جاتی ہیں، بڑی بڑی پریشانیاں آ جاتی ہیں، لیکن ہم کس طرح سے ثابت قدم رہتے ہیں۔ اگر اتنے غم کے پہاڑ ٹوٹ جاتے، اگر کربلا نہ ہوتی، اگر مولا حسین کا غم نہ ہوتا تو کیا ہم میں برداشت ہوتی؟ ہم میں کبھی بھی برداشت نہیں ہوتی۔ یہ برداشت جو ہم میں آتی ہے مشکلات کی، پریشانیوں کی، کس طرح سے صبر کرنا ہے، یہ ہمیں مجلس امام حسین سے ہی ملتا ہے نا، اسی فرش عزا سے یہ درس ملتا ہے۔ اور آج ہم عزاداری کو لے کر احادیث جو ہمارے پاس موجود ہیں، مولا حسین کی عزاداری یا مولا حسین کا ذکر کرنا کتنا شرف ہے ہمارے لیے، بابرکت ہے، یا اس کے کتنے ثواب ہیں، اس کا کتنا اجر ہے، ایک ایک کر کے پورے پروگرام میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کرتے جائیں گے۔ کلپ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں ساتھ میں چاہوں گی کہ کنٹرول روم والے اس کو پورا فل کلپ دکھائیں، اور اس کو پوری اسکرین پہ لے کر آئیں اور دکھائیں کہ کس طرح سے لوگ ہاتھ ہلا رہے ہیں، اور ہدایت ٹیم کو آپ کو ہاتھ ہلا رہے ہیں، آپ کی طرف میسج یہ دے رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ کس طرح سے یہ روضہ پہ ہیں اور کتنا ہجوم ہے اس وقت وہاں پر۔ دیکھیں کہ اسی ذکر کو دبانے کی کوشش کی ہے نا، اسی ذکر کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ ذکر تا قیامت تک زندہ ہے اور زندہ رہے گا، ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اور میں حدیث آپ کے ساتھ شیئر کروں گی امام رضا علیہ السلام کی، کہ وہ ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ جو شخص عاشور کے دن غم و حزن اور گریہ و بکا میں گزارتا ہے، خداوند تعالیٰ قیامت کے دن اس کی خوشی اور سرور کا دن بنا دے گا۔ یعنی کہ دیکھیں جو بھی عاشور کے دن کو بہت زیادہ گریہ میں گزارتا ہے، مولا امام رضا ارشاد فرما رہے ہیں، تو پروردگار عالم قیامت کے دن اس کو خوشی کا دن بنا دے گا اور سرور کا دن بنا دے گا۔ اور ہمارا مقصد ہی جینے کا یہ ہے کہ ہمیں امام حسین کے ذکر پر گریہ کرنا ہے، اس ذکر کو زندہ کرنا ہے۔ اور سب سے بڑی مثال کیا ہے، اگر آپ کی مولا حسین کی عزاداری نہ ہوتی تو دیکھیں سب سے بڑی مثال کیا ہے، کیا ہمیں پتہ چلتا کہ ہمیں کس طرح سے مشکلوں میں صبر کرنا ہے؟ یا آپ یہ دیکھیں کہ سب سے بڑا معجزہ، ہم ابھی تک ان کو یاد کرے ہوئے ہیں کوئٹہ کے شہیدوں کو، اور یہ تاریخ میں یہ رقم ہو گئی ہے، یہ رقم جو ہے وہ تاریخ میں ہو گئی ہے۔ اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ جلسہ ابھی جو لانگ مارچ ہو رہی ہے اس میں بھی ان خواتین کا کل انٹرویو لیا گیا کہ جی اتنی سردی ہے آپ باہر بیٹھی ہیں، تو وہ کہتی ہیں کہ نہیں، بی بی زینب، انہوں نے کہا، اور ہم نے یہ سنا کہ انہوں نے کہا کہ جی بی بی زینب کے حوصلے کو سلام، انہوں نے اتنی مشکلات سہیں، انہوں نے سفر میں اتنی مشکلیں سہیں، تو ہم کیوں نہ ایسا کریں؟ تو آج بھی یہ ہر قوم، ہر فقہ یہ مانتا ہے، ہر کوئی مانتا ہے، لیکن اس طرح سے نہیں مانتا جس طرح ہم مانتے ہیں، لیکن وہ ماننے میں مجبور ہے۔ جو قربانیاں مولا حسین نے دی ہیں، جو قربانیاں بی بی زینب نے دی ہیں اسلام کو زندہ کرنے کے لیے، اسی کو لے کے ہمیں آگے چلنا ہے، اسی کو ہم نے فالو کرنا ہے۔ آپ کے ساتھ ایک حدیث شیئر کروں گی آگے بڑھتے ہوئے، کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، قیامت کے دن ہر آنکھ رو رہی ہوگی سوائے اس آنکھ کے جو حسین مظلوم کے مصائب پر آنسو بہاتی رہی ہو۔ یہ آنکھ اس دن جنت کی نعمتوں کے نظارے سے شاد و خزاں ہوگی۔ سبحان اللہ، کہ دیکھیں کتنی ہی خوبصورت حدیث، کہ ہر آنکھ رو رہی ہوگی قیامت کے دن، لیکن سوائے اس آنکھ کے جو امام حسین مظلوم کے لیے آنسو بہاتی ہوگی، اور یہ آنکھ اس دن جنت کی نعمتوں کے نظارے سے شاد و خزاں ہوگی۔
یعنی کہ وہ آنکھ اس وقت جنت کے نظارے کر رہی ہوگی. کالر کو شامل کرتے ہیں اس پروگرام کے پہلے کالر کو. السلام علیکم. السلام علیکم. سوری آپ کی کال ڈراپ ہو گئی, ہم معذرت خواہ ہیں. آپ دوبارہ ڈائل کر سکتے ہیں, نمبر اسکرین پر آ رہا ہے. اور انشاءاللہ کوشش کی ہے کہ یہ جو کالز کا سلسلہ جو منقطع ہو گیا تھا یا جو کوئی پرابلم ہو گئی تھی اس کو سالو کرنے کی کوشش کی ہے. انشاءاللہ آج آپ کو امید ہے کہ کوئی اس طرح کی شکایت نہیں ہوگی. آپ دوبارہ نمبر ڈائل کر سکتے ہیں. ہم اسی بات ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں کہ شبیر اگر تیری عزاداری نہ ہوتی. اور آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے کوشش کی ہے, ہم نے کتنی کوشش کی ہے کہ ہم ہر طرح سے مجلس میں جائیں, روئیں, گریہ کریں, لیکن دل یہی کہتا ہے کہ نہیں, وہ حق ادا نہیں ہو سکا. وہ حق ہم ادا کر ہی نہیں سکے جو حق اصل میں تھا. اور کتنا آپ نے گریہ کیا ہوگا, لیکن آج بھی جب یہ دن ختم ہو رہے ہیں تو ہمارے دل کتنے اداس ہیں کہ یہ غم جا رہا ہے, ہمارے گھروں سے رونق جا رہی ہے. یہ رونق جو لگی ہوتی ہے 2.25 مہینے عزاداری شبیر جو ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہی ہے نا, اس نے ہم سب کو ایک کر دیا, سب کو ایک کر دیا. ہم کہیں نہ کہیں بکھرے ہوئے تھے, لیکن آج ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم سب کہیں نہ کہیں ایک ہیں. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کون بھائی, کہاں سے؟ میں مولانا علی انور جعفری بات کر رہا ہوں, مجلس وحدت المسلمین کراچی سے. جزاک اللہ, بہت شکریہ قبلہ پروگرام میں شامل ہونے کا. سب سے پہلے میں ان تمام حضرات کا, ان تمام اداروں کا, تمام تنظیموں کا, تمام شخصیات کا, تمام مومنات کا ہم مجلس وحدت کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اس کوئٹہ کے شہداء کے خانوادوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پوری دنیا میں پیغام حسینیت کو عام کیا اور دنیا پر اس بات کو عیاں کر دیا کہ جب بھی یزیدیت سامنے آئے گی, حسینیت اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ نکل کے یزیدیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار و آمادہ ہے. بے شک. دوسری گزارش یہ ہے کہ اس طرح سے, اور میں یہ بھی چاہوں گا کہ اس اسپرٹ کو, اس چیز کو باقی رکھا جائے. آج آپ نے حسینیت کو جو پیغام دیا ہے پوری دنیا میں, اب وہ استعارہ بن گیا ہے کہ اب جب بھی کوئی پاکستان میں مظلومیت کے لیے ظلم کے خلاف اٹھے گا, آپ دیکھ لیں وہ حسینیت کے سہارے سے ہی اپنی جدوجہد کو مربوط کر رہا ہے. بے شک. ہاں, تیسری اور آخری سے میں نے اس سے پہلے بھی گزارش کیا تھا آپ سے کہ پاکستان میں ہدایت کے سلسلے میں, چلنے کے سلسلے میں آپ کا کوئی نمائندہ کار نہیں ہے اور یہاں کوئی کاوشیں بھی نہیں ہو رہی ہیں اور یہاں کا سلسلہ بھی نہیں ہے. کچھ لوگوں نے مجھ سے پہلے رابطہ کیا تھا لیکن اس کے بعد وہ بھی جدا ہو گئے, معلوم نہیں وجوہات کیا تھی. میں بہرحال تیار ہوں جو پورے پاکستان میں علماء سے, اداروں سے ہم پروگرام بھی بنا کے دے سکتے ہیں, یہاں سے بیٹھ کے پروگرام بھی کر سکتے ہیں اور بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی ذمہ داران ہم سے کریں تو ہم اس کی خدمت کے لیے انشاءاللہ حاضر ہیں. جزاک اللہ. تو مولانا صاحب کچھ آپ بتائیں گے کہ کس طرح کا لوگوں کے اندر جذبہ تھا جب وہ دھرنے میں اتنی ٹھنڈی میں بیٹھے ہوئے تھے, تو ان کا کیا جذبہ تھا, آپ کو کیا نظر آ رہا تھا؟ خدمت میں عرض کروں, میں شہر کراچی میں تھا اور یہاں میں مجلس وحدت المسلمین کا میڈیا کوآرڈینیٹر, رابطہ سیکرٹری ہوں. کراچی میں ہر 2 سے 2.5 کلومیٹر بعد ایک دھرنا ہو رہا تھا. جزاک اللہ. اور ایون اس میں لوگوں کی تعداد ہزاروں کی تعداد میں تھی. اور یہ کراچی سے کشمور تک, کشمور سے لاہور, لاہور سے اسلام آباد, اسلام آباد سے مظفر آباد, مظفر آباد سے اسکردو تک, یہی صورتحال تھی. اور اسکردو سے لندن, امریکہ تک زمر روابط تھے, یہی سلسلہ تھا. اور حسینیت کی لڑائی میں پوری دنیا پروئی ہوئی تھی. اور جتنا دشمن نے چاہا تھا اس ذکر کو دبائے, پاکستان میں رہنے والے تشیع نے 72 گھنٹے سے زیادہ مسلسل تمام روڈوں پہ عزاداری کر کے بتایا تم چاہتے تھے اس کو دبانا, آؤ دیکھو ہم نے اس کو اتنا بلند کیا, حتیٰ کہ تم چاہتے تھے کہ نہیں ہو, ہم نے یہاں کے مومنین نے وہاں کے جہاں لوگ ایوان اقتدار کے بدمست ہاتھی بیٹھے تھے ان کے در پہ بھی جا کے عزاداری کر کے بتایا کہ تم ٹی وی کھولو گے تو لبیک یا حسین کی آواز آئے گی, ٹیلی فون اٹھاؤ گے تو لبیک یا حسین کی آواز آئے گی, تم کوئی کام بھی کرو گے تو ایک ہی آواز آئے گی ہر طرف سے کہ لبیک یا حسین. سبحان اللہ. بہت شکریہ مولانا علی انور جعفری صاحب, آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. اور میں چاہوں گی کہ اگر آپ اپنا نمبر ہمیں دے دیں یا آپ admin@hidayat.tv پر ای میل کر دیں اپنا نمبر, تو میں اپنے مولانا کرام اور علماء کرام کی خدمت میں آپ کی بات اور آپ کا نمبر ضرور دوں گی. انشاءاللہ ہمارے پاکستان میں کچھ ہیں بھی کارکن, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہے, ہدایت ٹی وی کے ضرور ہیں, ہم آپ سے ضرور رابطہ کریں گے. آپ اپنا نمبر آپ ای میل کر دیں یا کنٹرول روم میں ڈراپ کر دیجئے. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم.
वॉल्यूम ज़रा बढ़ा दीजिए कंट्रोल रूम से, मेरी गुजारिश है, मुझे आवाज़ नहीं आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बहन कहाँ से? मैं बीबी अजीज फातिमा जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर। हार्वर्ड से बोल रही हूँ। और कोटा वाले जो मोमिनीन शहीद हुए हैं उनको ताज़ियत पेश करती हूँ और उनके घर वालों को भी। जज़ाकल्लाह। और इमाम ज़माना को भी मौला की ताज़ियत पेश करती हूँ। और मैं 50 पाउंड जो कोटा के शहीद हुए हैं उनको दूंगी। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया सिस्टर। आप 12 बजे के बाद 48 वाले नंबर पे रब्ता मुझसे कर सकती हैं, या आप अभी चाहें तो अभी अपना नंबर कंट्रोल रूम में दे दीजिए, हम खुद आपसे रब्ता कर लेंगे। बहुत शुक्रिया, मौला आपको इसका अजर दे। मैं कंट्रोल रूम में नंबर दे दूंगी क्योंकि मैं घर जा रही हूँ। जी ठीक है, आप नंबर दे दीजिए, हम आपसे रब्ता कर लेंगे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बीबी अजीज़ फ़ातिमा 50 पाउंड उन्होंने शहीदों के लिए डोनेट किए हैं। बहुत शुक्रिया, मौला आपको सलामत रखे। हम फ़कत ज़बान से शुक्रिया अदा कर सकते हैं, दिल से शुक्रिया अदा कर सकते हैं, लेकिन अजर देने वाले वही हैं। मौला आपको इसका अजर देंगे और मौला ही आपको, आप जिस तरह से लोगों की मदद के लिए आगे आ रहे हैं, मौला ही आपको इसका अजर देंगे। हम फ़कत आपका शुक्रिया अदा कर सकते हैं और हमारे पास कोई अल्फाज नहीं है। और देखें कि ये सिखाती है आज़ादारी शब्बीर हमें कि ये इस तरह से मोमिन की मदद करनी है, आगे बढ़ना है। अगर एक मोमिन जो है वो मुश्किल में है तो सारे मोमिन आगे बढ़ेंगे, ना सिर्फ धरना करके। वो हमारा एक अलग मिशन था। अब नया मिशन हमारा ये है ना कि हमें अब उनकी अमलन भी मदद करके दिखानी है। हमें अपने पैसों से ये ना देखें कि थोड़ा है, खुदा के लिए हमेशा मैं कहती हूँ ये ना देखें, ना देने से थोड़ा देना बेहतर है। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए बराए मेहरबानी। मैं शिमाइल ज़ैदी सादात बारा मुजफ्फरनगर इंडिया से बात कर रहा हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया भाई। जी सबसे पहले मैं क्वेटा में जो शहीद मोमिन हुए हैं उनके लिए ताज़ियत पेश करता हूँ। जज़ाकल्लाह। और जो आज का ये आपके प्रोग्राम का टॉपिक है कि शब्बीर अगर तेरी आज़ादारी ना होती, तो इस पर मैं एक शेर अर्ज करना चाहता हूँ। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। बिला सबूत शाह मशरक़ैन बन जाते, बिला सबूत शाह मशरक़ैन बन जाते, हजारों फातिमा के नूर ऐन बन जाते, सुभान अल्लाह, हजारों फातिमा के नूर ऐन बन जाते। जो शर्त ना होती सजदे में सर कटाने की, जो शर्त ना होती सजदे में सर कटाने की, जमाना ऐसा था लाखों हुसैन बन जाते। सुभान अल्लाह। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। बहुत शुक्रिया और बहुत ही खूबसूरत मैसेज कि जो शर्त ना होती सजदे में सर कटाने की, तो ज़माने में लाखों हुसैन बन जाते। यही बात है कि मौला हुसैन ने नमाज में सजदे में सर कटा के बता दिया कि ये ज़हरा के लाल के अलावा कोई और ये काम नहीं कर सकता। और देखें कि सजदे में सर कटाने का मकसद क्या था। मकसद ये था कि देखो मोमिनो, देखो मेरे आज़ादारों, देखो हुसैन को मानने वालों, आज़ादारी को ज़िंदा रखना, लेकिन नमाज को ना भूलना, नमाज को भी साथ रखना। आज़ादारी शब्बीर ना सिर्फ हमें गिरिया रोना बल्कि ज़िंदगी के बहुत से मामलात में बहुत कुछ सिखाती है। लेकिन मैसेज क्या है, मेन मैसेज क्या है कि नमाज को भी ज़िंदा रखना है। मेरा ख्याल है कॉल है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। सिस्टर कौन बात कर रही हैं, दोबारा बताइएगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं मिसेस शाह बोल रही हूँ राजटेल से। जज़ाकल्लाह मिसेस शाह। सबसे पहले तो जो कोयटा में मोमिनीन शहीद हुए हैं उनको इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर और सब मोमिनीन और मोमिनात के हुज़ूर में ताज़ियत पेश करना चाहूँगी। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और 50 पाउंड में डोनेट करना चाहती हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, मौला आपको सलामत रखे। जी दुआ कीजिएगा। फिर डिटेल्स वगैरह में जी बिल्कुल, आप 12 बजे के बाद 48 वाले नंबर पे डिटेल दे सकती हैं, या अपना नंबर आप लिखवा दीजिए, हम आपको खुद रब्ता करेंगे। अच्छा, मैं नंबर लिखवा देती हूँ। नंबर आप लिखवा दीजिए, मैं आपको खुद रब्ता करूँगी 12 बजे के बाद। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपके हौसलों को हमारा सलाम, आपकी हिम्मत को हमारा सलाम कि आपने प्रूफ कर दिया कि मौला हुसैन की आज़ादारी हमें कुछ ना कुछ ज़रूर सिखाती है। देखें कि हमारी मैं इन बहनों को सलाम कर रही हूँ जो आगे बढ़ रही हैं और डोनेट कर रही हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये ना देखें, हमेशा ये कह रही हूँ कि थोड़ा दें, लेकिन दें ज़रूर। अगले कॉलर हैं तो हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? जज़ाकल्लाह। कौन भाई, कहाँ से? जी मैं सईद शाह फ्रॉम साउथ अफ्रीका। जज़ाकल्लाह। जी भाई, किस तरह शामिल होंगे? आपकी आवाज़ बहुत स्लो है।
آپ کی آواز ہمیں بالکل صاف آ رہی ہے, آپ بات کیجیے. آپ کی کال ڈراپ ہو گئی, بڑی معذرت. اور اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. یا علی مدد. یا علی مدد. کون بہن, کہاں سے؟ میں انڈیا کاشی پور سے سونیا علی نقوی بول رہی ہوں. جزاک اللہ سونیا. کس طرح شامل ہوں گی؟ جو زائرین شہید ہوئے ہیں میں ان کا پرسہ دینا چاہتی ہوں. بہت شکریہ. ہوتا ہوں میں بفاتح بدرے حنین کا, شیدا رہا ہوں فاطمہ کے نور عین کا. سبحان اے اللہ. حادثات وقت ڈرو میری ذات سے, دل میں لیے ہوں داغ علم میں حسین کا. سبحان اللہ. جیتے رہیے. سونیا انڈیا سے شامل ہوئی. بہت شکریہ. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو میں ابھی بات کر رہی تھی نا کہ عزاداری شبیر نے ہمیں کیا سکھایا, اور یہ کوئٹہ کے شہیدوں نے, کوئٹہ کے مومنین نے یہ ثابت کر دیا کہ کوئی ملک, کوئی کنٹری, کوئی کچھ نہیں ہے, صرف ہم مومن ہیں, ہم شیعہ ہیں. اور جو کافر کہتے ہیں ہمیں, ان کے منہ پہ کھلا تماچا ہے کہ دیکھو دین اسلام کیا ہے. دین اسلام یہی سکھاتا ہے نا کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. انڈیا سے دیکھیں کہ پاکستان میں لوگوں کے لیے, مومنین کے لیے اظہار تعزیت آ رہی ہے, اور شعر بھی سنا رہے ہیں. ایک حدیث میں آپ کو شیئر کروں کہ جو مولا حسین کے لیے ایک شعر پڑھتا ہے نا, اس کے لیے امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس شخص نے امام حسین علیہ السلام کے مصائب میں ایک شعر کہا اور اس پر رویا اور دوسروں کو رلایا, خداوند تعالیٰ اس پر جنت واجب فرما دے گا اور اس کے تمام گناہ معاف کر دے گا. سبحان اللہ. اس حدیث پہ میں بات کرتی ہوں. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم عظمیٰ بیٹی. وعلیکم السلام نقوی صاحب. کیسی ہو بیٹی؟ الحمدللہ, آپ کی دعائیں ہیں. آج رک نہیں نظر آ رہے. جی آج ان کا اپوائنٹمنٹ ہے, اس وجہ سے وہ نہیں آئے. چلو اللہ تعالیٰ رحم کرے. الہی آمین. تو سب سے پہلے تو آپ کا جو ٹاپک ہے اس سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ جو کوئٹہ کے شہداء ہیں وہ اب کوئٹہ کے شہداء نہیں رہ گئے, وہ پوری دنیا کے لیے شہداء بن گئے. بے شک. یعنی جہاں جہاں پر حسینیت ہے, جہاں جہاں جس کے دل میں کربلا بستی ہے, جو دل میں کربلا کا غم بسائے بیٹھا ہے, اس کے دل میں آپ کو کوئٹہ کے شہداء کا غم بھی بستا ہے. کیونکہ کربلا کے یہ کوئٹہ کے شہداء جو ہے نا, انہوں نے کربلا کو زندہ کیا ہے. بے شک. 1400 سال پہ جس کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی رہی اور آج بھی کوشش کی جا رہی ہے. بے شک. ایک چھوٹی سی میں بات کرتا ہوں کہ آج بھی دیکھو کہ جو بھی 10 آدمی لے کے بازار سے نکلتا ہے تو وہ کہتا ہے جی ہم حسینیہ اور یزیدی ختم کرنے جا رہے ہیں. سبحان اللہ. جی وہ یہی بات کرتا ہے. اور یہاں تک میں کل دیکھ کے حیران ہو گیا کہ ایک جگہ پہ یہاں تک کہا گیا کہ رات پڑے گی تو تم چلے جاؤ. یعنی اسلام آباد میں یہ کہا گیا کہ رات پڑتی ہے تو تم چلے جاؤ, میں نہیں روکتا. اور کہا کہ میں امام حسین کی سنت ادا کر رہا ہوں. جب شب عاشور امام حسین نے کہا کہ میں دیے بند کر دیتا ہوں, روشنی بند کرتا ہوں, جس نے جانا ہے چلے جاؤ. اور اس کے فوراً بعد یہ اسلام آباد میں کہہ رہا ہے کہ جس نے جانا ہے چلے جاؤ, اور ساتھ ہی کہتا ہے کہ قرآن پہ حلف دو, جاؤ گے تو نہیں. ماں کا دودھ پیا ہے تو اس کو حرام نہ کرنا, جاؤ گے نہیں. تو اب وہ کوشش کر رہے ہیں امام حسین کو ساتھ ملنے کی, اور ان کے عاشورہ کے دن کی بات کو اپنی بات کے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہا ہے. اور ایک طرف کہہ رہا ہے کہ چلے جاؤ اور دوسری طرف کہتا ہے کہ قرآن پہ حلف دو. تو ایسے لوگوں سے بچنے کے لیے ہماری قوم کو آنکھیں کھولنی پڑیں گی. ہم کو یہ سوچنا پڑے گا عظمیٰ بیٹی کہ یہ جو کوئی اٹھتا ہے حسینی کا علم لے کے باہر نکل پڑتا ہے اور اپنے مطلب حاصل کرنے کے بعد وہ نہ حسینی مطلب رہتا ہے. پھر وہ ٹی ویوں پہ آگے کہتے ہیں کہ جی شیعہ کو 150 سال تک جواب ہی نہیں مل پائے گا, 1.5 ہفتے کے بعد اس کا نقاب بھی اتار دیا جاتا ہے. تو ایسے حسینیوں سے بچنے کے لیے ہمارے شیعہ سنی بھائیوں کو سوچنا پڑے گا کہ ہم کون سے حسین کو ماننے والے, اور ہمارے حسین کا مقصد کیا تھا کربلا میں آنے کا. اور ہمارے حسین نے کلمے کو بچایا کس طریقے. ایسے حسینیوں سے مت بچو, ان سے خدا رہا ان سے بچنے کی کوشش کرو جو ایک طرف تو کہتے ہیں چلے جاؤ, دوسرا وہ قرآنوں پہ حلف لیتے ہیں کہ کہیں چلے ہی نہ جائیں. جن کا ایمان ایسا ہو کہ وہ امام حسین کے شہیدوں اور امام حسین کے ساتھیوں جیسا جن کا ایمان ہی نہیں ہے, وہ امام حسین کی کیسے قیادت کر سکتے ہیں اور کیسے امام حسین کے قدموں پہ چل سکتے ہیں. تو میں اپنی قوم سے یہ گزارش کروں گا, خدا رہا سوچو ایسے باتوں کو. اور جس کوٹے والوں نے جو آپ کو ایک لیسن دیا ہے, جو سبق دیا ہے, اس سبق پہ قائم رہو, اپنی یونٹی قائم رکھو, اپنے آپ کو قائم رکھو اور اتفاق میں رکھو, اور اپنا ایک سٹیج
पेज बना लो और ऐसे हुसैनियों से बचो जो अपने मतलब के लिए हुसैन को इस्तेमाल करते हैं और मतलब के बाद हुसैन के खिलाफ होते हैं। इनसे बचने की कोशिश करो और अपने आप को जिंदा रखने के लिए लब्बैक या हुसैन का नारा बुलंद करते रहो। थैंक यू जी, मेहरबानी। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया नकवी साहब, आप शामिल हुए और आपने अपने ख़यालात का इजहार किया। आपके जज्बात की हम कदर करते हैं और जो भी उनका कॉन्सेप्ट हो, जो भी उनकी राय हो, जो भी वो कर रहे हैं, लेकिन मैं फ़कत एक बात जानती हूँ, हम फ़कत सिर्फ इतना जानते हैं कि हम कल से अब तक यही देख रहे हैं 2 दिन में कि नाम हुसैन लिया जा रहा है, चाहे दिल में कितनी मुनाफ़क़त क्यों ना हो, लेकिन ज़बान पे ये नाम ही आ रहा है। तो ये प्रूफ कर दिया कि देखें कि अगर हक़ के लिए लड़ना है तो नाम हुसैन को लेना पड़ेगा, अज़ादारी हुसैन को मानना पड़ेगा। जानते सब हैं, जिस तरह से आपने बताया कि शब आशूर जो भी उन्होंने जिक्र किया, लेकिन इससे ये प्रूव हो गया ना कि जानते सब हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अगर चले दिल में मुनाफ़क़त है वो अपनी जगह। लेकिन हम फ़कत सिर्फ इतना जानते हैं कि माओ के वहाँ पर, माओ की भी ज़बानों में बीबी ज़ैनब का नाम है, और अगर मर्दों से बात करो तो उनके ज़बानों पे मौला हुसैन का नाम है। ये है ज़िक्र हुसैन का मौजज़ा, इसे कहते हैं ज़िक्र हुसैन का मौजज़ा, जो मुनाफिक के भी ज़बान पे उसका नाम आ जाए। यह है अज़ादारी शब्बीर का मौजज़ा। देखें कि हम अज़ादारी की भी बात करेंगे, साथ साथ कि हमें इसको ज़िंदा भी रखना है। हमारी नस्लों का नारा होगा। ये क्या समझते हैं कि एक शिया को मार देंगे तो नाम हुसैन ख़त्म हो जाएगा? नहीं, मार दें आप, लेकिन हमारी नस्लों का नारा, क़यामत तक ये नाम ज़िंदा रहेगा, ये आग ठंडी नहीं होगी क़यामत तक। ये इनकी समझ में नहीं आता, ये समझते हैं कि हम मार देंगे तो शायद जिक्र ख़त्म हो जाएगा। हमारी नस्लों का नारा लब्बैक या हुसैन ही होगा। साथ में हम आपके साथ हदीस भी शेयर कर रहे थे, जैसा कि हमने अभी आपके सामने एक हदीस शेयर की थी इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की, कि एक शेर जिसने कहा मौला हुसैन के नाम पर या रोया तो उस पर जन्नत वाजिब हो गई। ये सवाब है, ज़िक्र मौला हुसैन का ये सवाब है। तो आज़ादारी में तो हम पूरा ज़िक्र करते हैं, गिरिया भी करते हैं, साथ साथ आगे पूरा मैं बताती जाऊंगी कि रोने का क्या जो है हदीस में आमा ताहरीन अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया कि रोने से क्या होगा, नाम लेने से क्या होगा, मजलिस में क्या होगा, और इस आज़ादारी को हमें ज़िंदा किस तरह रखना है, ये प्रोग्राम में मैं बताती चलूँगी। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम सिस्टर उज़मा, बहुत बहुत सलाम, और फारूक भाई को भी जहाँ कहीं भी है वहाँ पर सलाम, और तमाम हिदायत की टीम को भी बहुत बहुत मेरा सलाम। मैं मुजफ्फर कॉवेंट्री से बोलता हूँ। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। दुनिया के तमाम मोमिनात जहाँ जहाँ भी कहीं हिदायत टीवी देखा जा रहा है, वो तमाम मोमिनात को मेरा बहुत बहुत सलाम, और कोयटा के तमाम शहीदों को और उनकी तमाम फैमिली को, और कोयटा और बलूचिस्तान के जहाँ जहाँ भी कहीं मोमिनात है, कराची पाकिस्तान जहाँ जहाँ भी कहीं मोमिन बसते हैं हमारे, उनको तमाम को मेरा सलाम, बहुत बहुत सलाम और ताजियत पेश करता हूँ। और उसके साथ एक शेर भी पेश करता हूँ कि गमे हुसैन में रोएंगे और रुलाएंगे, गमे हुसैन में रोएंगे और रुलाएंगे, जो है हयात का मकसद वो हम निभाएंगे, जो है हयात का मकसद वो हम निभाएंगे। हुसैन वालों की पहचान है आज़ादारी, हुसैन वालों की पहचान है आज़ादारी, जहाँ रहेंगे गमे करबला मनाएंगे, जहाँ रहेंगे गमे करबला मनाएंगे। बस बहुत वक्त लेना नहीं चाहता, दुआओं में याद। अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। जहाँ रहेंगे गम करबला मनाएंगे, इस मैसेज के साथ हमारे साथ शामिल हुए थे मुजफ्फर भाई। और वही बात है कि हर दिल में, हर ज़ुबान पर नाम हुसैन ज़िंदा है, और यही मौज़ा है इस आज़ादारी शब्बीर का, जो हम आज़ादारी करते हैं, मजलिसें बर्पा करते हैं, फ़कत इसलिए नहीं कि रोया जाए, बल्कि हम वहाँ से कुछ ना कुछ लेके ज़रूर उठते हैं। हम वहाँ से ये जज्बा लेकर उठते हैं कि किस तरह से मोमिनीन की मदद करनी है, किस तरह से सब्र करना है मुश्किलात पर, या किस तरह से अगर एक जवान माँ का लाल उससे बिछड़ जाए तो वो किस तरह से हौसला करेगी। देखें कि कल हमने देखा कि एक बहन का फ़ोन आया हमारे पास हिदायत की टीम में कल दोपहर में, और बेइंतहा शुक्रगुजार थी वो, उसके ऑन एयर लाइन नहीं मिल सकी थी, क्या दुआ करते हैं कि आज मिल जाए। वो बेहद शुक्रगुजार थी, तमाम दुनिया के मोमिनीन को वो शुक्रिया अदा कर रही थी कि उससे उन्होंने मैसेज दिया कि सबको मेरा शुक्रिया अदा कीजिएगा कि जो हमें इस वक्त याद कर रहे हैं, ना सिर्फ कॉल से बल्कि अमलन भी, जो हमारे लिए, हमारी फैमिलीज़ के लिए पैसे दे रहे हैं, या हमारे शहीदों के लिए
पैसे दे रहे हैं उनका बेइंतहा शुक्रिया अदा करेगा। हमें तमाम मोमिनीन ने ये एक होकर मुत्तहिद होकर ना सिर्फ कौलन बल्कि अमलन ये साबित कर दिया कि हम कोयटा वाले अकेले नहीं हैं। तो बहन आप देखें कि किस तरह से मोमिनीन आगे बढ़ रहे हैं और आपके लिए मदद कर रहे हैं, और इन्होंने बेशक साबित कर दिया कि आज़ादारी हुसैन जो है यही हमें सिखाती है। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अपना टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए बराए मेहरबानी और फिर हमसे बात कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। जी आप बात कीजिए। बहुत माजरत आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि जब भी आप शामिल हों प्रोग्राम में तो टीवी का वॉल्यूम बंद कर दिया करें। बहुत खुशी होती है कि आप इंडिया इतनी दूर से या पाकिस्तान इतनी दूर से हमें कॉल करते हैं और इस प्रोग्राम में अपने मैसेज देना चाहते हैं, लोगों तक अपनी आवाज़ पहुंचाना चाहते हैं। तो जब आप टीवी का वॉल्यूम खोलते हैं तो फिर कॉल में प्रॉब्लम हो जाती है, तो फिर हम मजबूरन हमें कॉल जो है वो काटनी पड़ती है, ऑटोमेटिकली कट भी जाती है। हम नहीं चाहते कि आपकी कॉल कटे। आप जज्बात या ख्यालात लेकर ही इस प्रोग्राम में हाजिर होते होंगे। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बेंगलुरु से, इंडिया से बात कर रहा हूँ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया भाई। अपना नाम बता दीजिए। जी हाँ, जी हाँ, बेंगलुरु से बात कर रहा हूँ। जी अपना नाम बता दीजिए। सैफुज़्ज़मा है। सैदुज़्ज़मा। जी भाई किस तरह शामिल होंगे? जी हाँ, हाँ, ये तो मैं देखने के बाद बहुत ताज़ियत पेश करता हूँ कोयटा के शहीदों का, और आप हिदायत टीवी को देखता हूँ ताकि दिल बहुत बेकरार होता है। दुआ में हर वक्त याद रखता हूँ, और सूरह हमद इखलास से भी और तमाम मरहूमीन के लिए इसाल करता हूँ, और बेहद ममनून मशकूर हूँ आपके हिदायत टीवी का, ताकि मैं भी इधर देखते के बाद दिल घबराता है और रोने लगते हैं। आज़ादारी में याद करते हैं हम लोग आपको। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। आप इंडिया से शामिल हुए और आपके अल्फाज अगर आप ना भी कहते तो आपके जज्बात का इजहार नुमायाँ हो रहा था कि आपके दिल में कितनी हमदर्दी है। आप ये नहीं देख रहे कि सरहदें कोई मैटर नहीं करती, आप ये देख रहे हैं कि मोमिन जहाँ भी मुश्किलात में हैं हमारे भाई हैं। और बहुत शुक्रिया कि आपने ताज़ियत पेश की है। आपकी ताज़ियत कोयटा वालों तक ज़रूर पहुँच गई होगी, और बहुत शुक्रिया कि आपने हिदायत की टीम की हौसला अफजाई की है। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। एक मिनट। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन भाई कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन भाई कहाँ से? जी मैं मोहसिन बोल रहा हूँ रेडिंग से। हेलो जी जी, आपको आवाज आ रही है? जी आपकी आवाज आ रही है, बात कीजिए मेरे भाई। हाँ जी, मैं असल में ये है कि मुझे आप माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं। मुझे सिर्फ इतना ही कहना था कि अभी नकवी साहब आपके रेगुलर कॉलर हैं, मैं प्रोग्राम कंटिन्यू करता हूँ, डेली सुनता हूँ। देखिए, तनकीद किसी के माजी पे किसी के करना इस तरह, हम एक तरफ हम भी कहते हैं, मैं कोई नया शिया नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं माँ की गोद से ये सबक लेकर आया हूँ। लेकिन हम तो वो हैं जो कूफे में देखे मौला अली अलैहिस्सलाम के शिया किस किस के साथ रहे हैं। जिन्होंने मालिक अश्तर का देख लें, किसके साथ थे वो, उस वक़्त के लाइन के साथ नमाज पढ़नी पड़ी, फिर भी पढ़ ली। मौला ने कहा नहीं, इत्तेहाद के दिए हमें, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का हम नारा भी लगाते हैं। हम शिया हैं, हमें फख्र है इस बात का। आज वो कुव्वतें, आज वो लोग जो मीडिया पे आके हमें बुरा भला कहते थे, हमारे में नुक्स निकालते थे, मैं कहता हूँ कि हमें जितना फख्र करना चाहिए कि उन माओं पे जब वो नाम सैयदा सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा लेती हैं, यकीन करें कि मेरी आंखों से आंसू आ गए थे कि आज वो लोग भी आपका नाम लेंगे जो कल तक सिर्फ इतना कहते थे कि ये इस्मत और तहारत की बीबियां कैसे कैद हो सकती हैं। आज वो भी इस चीज में शामिल हैं कि आज जो भी जहां भी इनकलाब आएगा, जहां भी बात होगी, आजादारी इमाम मजलूम की होगी। तो हमें तो इस चीज में उनके साथ हमारी हमदर्दियां हैं, हम उनके साथ हैं। अगर वो किसी जालिम के खिलाफ हैं, हम ये नहीं कहते कि हम तारुल गादरी साहब के को कोई अप्रिशिएट करना चाहते हैं, ऐसा नहीं। उनका जो भी मकसद है, हमारे उससे कोई गर्ज नहीं है।
بارہ مجھے صرف اتنا کہنا ہے کہ ہمیں کسی سے تنقید کرنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ یا تو ابھی انہوں نے بھی آخر پہ کہا کہ ہم اپنے سنی بھائی وہ سنی بھائی تو ہمیشہ ہمیں ایسے کہتے آئیں گے، پھر بھائی چھوڑ دو کہنا. یہ تنقید کریں لیکن پازیٹیو لیں، ہمیں بھی ان کو پازیٹیو لینا چاہیے. چلیں بارہ، بہت شکریہ، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے اور کیری آن کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ محسن بھائی، پروگرام میں شامل ہوئے، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. بات یہ ہوتی ہے کہ ہدایت ٹی وی جو ہے فریڈم آف اسپیچ ہے. یہاں ہم سبھی جانتے ہیں کہ جو بھی آتا ہے وہ کھل کے بولتا ہے. ان کو ان کے خیالات کا اظہار کرنے دیں، آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جزاک اللہ. کون بہن کہاں سے؟ میں حیدرآباد سے نادیہ بات کر رہی ہوں. جزاک اللہ. بہت شکریہ سسٹر. کس طرح شامل ہوں گی؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں بہت خوشی ہوتی ہے آپ کا یہ پروگرام دیکھ ہدایت چینل دیکھ کے. جزاک اللہ. بہت دل خوش ہو جاتا ہے اور میں تعزیت پیش کرتی ہوں کوئٹہ والوں کو. بہت شکریہ سسٹر. اوکے. اور کچھ کہیں گی؟ بہت شکریہ. نادیہ حیدرآباد سے شامل ہوئی. آپ کا دل خوش ہوتا ہے. آپ دعاؤں میں یاد رکھیں ہدایت کی پوری ٹیم کو. بہت شکریہ حوصلہ افزائی کرنے کی. اور اگلے کالر ہیں تو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بہن کہاں سے؟ وجیہ فاطمہ بات کر رہی ہوں پاکستان سے. جزاک اللہ. بہت شکریہ وجیہ کال کرنے کا. آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. میں نے جیسے کل بھی بات کی تھی. بالکل. پروگرام بہت اچھا ہے. آپ کے سارے مسائل مولا حل کریں اور آپ کو دن رات ترقی دے. اور سب سننے والوں کو میری طرف سے بہت بہت السلام علیکم. وعلیکم السلام. وجیہ فاطمہ پاکستان سے شامل ہوئی. پروگرام کی حوصلہ افزائی کی. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا. آپ کا بہت شکریہ. مولا آپ کو بھی سلامت رکھے اور ہدایت ٹی وی کو بھی سلامت رکھے. اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. چلیں جب تک کال آ رہی ہے ہم ایک حدیث آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ جیسا کہ ہم نے شیئر کیا تھا. شعر ہم اگر سناتے ہیں مولا حسین کے نام کا یا ذکر کا یا سزاداری کا تو ہم پہ جنت واجب ہو گئی. ایسا امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرما دیا. اس کے بعد میں آپ کے ساتھ ایک حدیث شیئر کروں گی کہ امام جعفر صادق علیہ السلام یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام تعریفیں اس خدا کے لیے مخصوص ہیں جس نے انسانوں میں سے کچھ لوگ ایسے قرار دیے ہیں جو ہماری زیارت کو آتے ہیں، ہماری مد و ثنا کرتے ہیں اور ہمارے غم میں مرثیہ گوئی کرتے ہیں. اور اس کا ریفرنس بھی میں دوں، وسائل الشیعہ جلد 10 پیج نمبر 469. کسی بھائی نے پوچھا تھا کہ یہ کدھر لکھا ہے کہ جی لوگ پیدا ہوں گے یا شیعہ قوم ہوگی، تو یہ ان کے لیے یہ حدیث لے کر آئے ہیں. اور جواب ہے کہ دیکھیں کہ امام جعفر صادق نے بھی کہہ دیا کہ تمام تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں کہ جو ایک ایسی قوم پیدا کرے گا جو تا قیامت تک ذکر حسین کریں گی، مرثیہ گوئی کرے گی، ہمارے گریہ میں روئیں گی، ہماری خوشی میں خوش ہوں گی. تو یہ ریفرنس کے ساتھ انہوں نے ریفرنس مانگا تھا، تو ریفرنس آج میں دے رہی ہوں. آج موقع ملا ہے، ٹائم ملا ہے تو ریفرنس دے رہی ہوں کہ وسائل الشیعہ جلد نمبر 10 پیج نمبر 469. اگر وہ میرے بھائی سن رہے ہوں تو ریفرنس حاضر ہے. اور دیکھیں کسی بھی ایسی حدیث کو آپ یہ نہ سمجھا کریں کہ اگر ہم یہاں آ کے کوئی حدیث بیان کرتے ہیں تو اپنی طرف سے بنائی ہوئی ہے. نہیں جی، اگر آپ کو یہ شک ہے کہ یہ قوم دعائے فاطمۃ الزہرا ہے تو مجھے حیرت ہے اس بات پر. شک نہیں ہونا چاہیے. اتنا بڑا معجزہ ہے نام حسین یہ عزاداری کہ انسان سے جس کے دل میں منافقت ہے نا اس سے یہ ہضم نہیں ہو سکتا، اس سے یہ نام یہ ذکر ہضم نہیں ہو سکتا. تو جس کے دل میں منافقت نہیں ہے اس کو یقین ہے پروردگار عالم پر اور اس کو یقین ہے اس بات پر کہ یہ دعا، یہ جو قوم ہے، یہ جو شیعان اہل بیت ہیں جو ذکر حسین کو زندہ کرتے ہیں، چاہے بچے ہوں، چاہے بڑے ہوں، چاہے بوڑھے ہوں، چاہے جوان ہوں، چاہے ہماری مائیں ہوں، چاہے ہماری بہنیں ہوں، جو بھی ہیں اس عزاداری کو زندہ کرتی ہیں. یہ ضرور کوئی نہ کوئی معجزہ ہے. اور میں گزارش کروں گی کنٹرول روم سے کہ اگر تھوڑی سی کلپ بھی دکھاتے رہیں ساتھ میں تو پتہ چلے دنیا کو کہ کیا ہے یہ عزاداری شبیر. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ بہن میں شمائل زیدی ابھی تھوڑی دیر پہلے کال کری تھی. میں انڈیا سے بات کر رہا ہوں، مظفر نگر سادات 12 سے. جی جی بھائی. ابھی میں نے آپ کا پروگرام اور آگے دیکھا تو مجھے ایک شعر اور یاد آیا تو میں اسے عرض کرنا چاہتا ہوں اسی ٹاپک پر. جزاک اللہ. بالکل. تجھے خبر ہی نہیں کہ حسین کا ماتم، تجھے خبر ہی نہیں کہ حسین کا ماتم موالیوں کے بڑے کام کاج کرتا ہے. سبحان اللہ. تجھے خبر ہی نہیں کہ حسین کا ماتم موالیوں کے بڑے کام کاج کرتا ہے.
माजरत, आपकी कॉल ड्रॉप हो गई। दोबारा शामिल होइएगा ब्रेक पे, जब हम जाएंगे तो वापस आएंगे तो दोबारा ज़रूर शामिल होइएगा और अपने इस शेर को ज़रूर कंटिन्यू करेगा, हम ज़रूर सुनना चाहेंगे। और हम आपको फिर याद दिलाते चलें कि हमारा टॉपिक है शब्बीर अगर तेरी आज़ादारी ना होती। ये टॉपिक रखने का मकसद ये है कि इस आज़ादारी शब्बीर ने हमें वो कुछ सिखा दिया कि कोई ज़िंदगी में हमें ना सिखा सकता, कोई आलिम, कोई लेसन, कोई टीचर, कोई बुक हमें ना सिखा सकती जो आज़ादारी शब्बीर सिखा गई। कॉल है मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी माज़रत, कॉल ड्रॉप हो गई है और आप दोबारा शामिल हो सकते हैं इंशाल्लाह। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद आने के बाद आप दोबारा शामिल हो सकते हैं और कॉल दोबारा ट्राई कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मैं आपके साथ एक हदीस भी शेयर करूँगी, क्योंकि आज़ादारी शब्बीर का जिक्र हो रहा है। अगर ये आज़ादारी ना होती तो हमारा मकसद जो है, हमारी ज़िंदगी बिल्कुल सूनी हो जाती। ज़िंदगी का कोई मकसद जीने का नज़र नहीं आता। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चलें, कॉल ड्रॉप हो गई। हम ऐसा करते हैं कि पहले एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आएंगे इंशाल्लाह। हदीस का सिलसिला भी ये जो आइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाए हैं फरामीन, वो भी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आज़ादारी को लेकर, ये जो आंसू हम बहाते हैं उसको लेकर, और ये भी बात करेंगे कि शब्बीर अगर तेरी आज़ादारी ना होती, और ये भी बात करेंगे कि कोयटा के मोमिनीन और शहदा के वर्सा हम आपके साथ हैं। हम कौलन, अमलन और अपनी माल और दौलत से भी आपकी मदद करेंगे। हर तरह से इस प्रोग्राम में वापस आएंगे। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।